मेरी तरफ से सबको सलाम। मैं हूँ बिनते इस्लाम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वेलकम टू माय चैनल। आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सबके लिए कुछ इन्फॉर्मेटिव लेकर आएगा। आज का हमारा टॉपिक है इस्लाम वर्सेस क्रिश्चियनिटी, डिफरेंस बिटवीन इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो स्क्रीन पे नज़र आता सुर्ख निशान को टच कर दीजिए और साथ ही घंटी को हल्का सा छू दीजिए। उम्मीद है कि ये फैसला आपके लिए मुफीद साबित होगा। इस्लाम और क्रिश्चियनिटी दुनिया के दो बड़े मज़ाहिब हैं। इनकी तारीख़ एक ही जगह से शुरू हुई, जो कि गार्डन ऑफ ईडन यानी कि आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम। इसके साथ साथ जुडाइज़म, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी, ये तीनों मज़ाहिब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अक़ीदे को मानने वाले हैं। अब हम कुछ वाज़ेह फ़र्क बयान करेंगे। पहला फ़र्क, क्रिश्चियंस का ये मानना है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रॉस पे मसलूब किया गया, जबकि मुसलमानों का ये मानना है कि उनको मसलूब नहीं किया गया। दूसरा फ़र्क ये है कि मुसलमान साल में 2.5% ज़कात अदा करते हैं, जबकि क्रिश्चियन और जुडाइज़म में 10% टाइट अदा करते हैं। तीसरा बड़ा डिफरेंस दोनों के खुदा, क्रिश्चियंस यहवे यानी जीसस पे बिलीव करते हैं और मुसलमान ये कहते हैं कि उनका खुदा अल्लाह। उसके बाद डिफरेंस इस्लाम को जो लोग छोड़ देते हैं, मुर्तद हो जाते हैं, उनकी सज़ा मौत है, जबकि क्रिश्चियनिटी में कोई ऐसी सज़ा मुरतब नहीं की गई। मुसलमान काबा की तरफ मुँह करके नमाज अदा करते हैं अपनी, और क्रिश्चियंस किसी भी डायरेक्शन में अपने खुदा को याद कर सकते हैं, क्योंकि वो मानते हैं कि खुदा आसमान पे है। और बड़ा डिफरेंस इनके अंदर, क्रिश्चियंस ये मानते हैं कि बच्चे की पैदाइश जो है वो किसी मज़हब पे नहीं होती, बल्कि वो बाशऊर होकर खुद खुदा को पहचानता है, होली स्पिरिट को पहचानता है, और उसके अंदर होली स्पिरिट आता है। जबकि मुसलमानों का ये मानना है कि हर बच्चा दीन इस्लाम यानी मुसलमान पैदा होता है। एक और बड़ा डिफरेंस ये है कि मुसलमान ये मानते हैं कि अल्लाह ताला उनके तमाम गुनाह माफ़ करते हैं, जबकि क्रिश्चियंस ये मानते हैं कि जीसस ने उनके गुनाहों के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। एक और डिफरेंस ये है कि मुसलमान कसरत अज़दवाज यानी पॉलीगैमी पे यकीन रखते हैं, जबकि क्रिश्चियनिटी में इस तरह की कोई चीज़ अलाउ नहीं है। वो सिर्फ एक शादी पे यकीन रखते हैं। उसके बाद सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि मुसलमान सैक्रिफाइस देते हैं, कुर्बानी देते हैं, जबकि क्रिश्चियंस कुर्बानी नहीं देते। वो ये समझते हैं कि जीसस ने उनके गुनाहों के लिए कुर्बानी दे दी। इस्लाम में तौहीन रिसालत की सज़ा मौत है, जबकि क्रिश्चियनिटी में कोई इस किस्म की सज़ा मुरतब नहीं की गई, जबकि इसको बुरा समझा जाता है। इस्लाम में आदमी डिवोर्स दे सकता है, उसको इजाज़त है तलाक देने की ऑन डिफरेंट सर्कमस्टांसेस या कोई कंडीशंस, स्पेसिफिक कंडीशंस। ऑन अदर हैंड क्रिश्चियनिटी में ये हाईली डिस्करेज की जाती है डिवोर्स। क्रिश्चियनिटी में तलाक का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बजाय कि बसूरत कि कोई औरत या आदमी अडल्ट्री में पाया जाए, अदरवाइज क्रिश्चियनिटी में तलाक नहीं दी जाती।
مسلمانوں کا ماننا یہ ہے کہ جن اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے، جیسے انسان بھی مخلوق ہے، وہ اچھا اور برا کچھ بھی کر سکتے ہیں، جبکہ کرسچینٹی میں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ ان پر خدا کی لعنت پڑی ہے اور وہ جن ہیں جو کہ صرف برائی کر سکتے ہیں، اچھا نہیں کر سکتے ان سے۔ اور ایک اور بڑا ڈفرینس یہ ہے کہ مسلمانوں کی جو کتاب ہے قرآن مجید وہ عربی میں نازل ہوا، اور کرسچنز کی جو کتاب ہے بائبل وہ ہیبرو لینگویج میں نازل کی گئی۔ اب ہم بیان کریں گے کہ کرسچن ہے کون، ہو از کرسچن۔ کرسچن وہ ہے جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے اور ان کی تعلیمات کو مانتا ہے۔ اور مسلمان ادر ہینڈ، مسلمان وہ ہے جو کہ اللہ اور اس کے رسول پر یقین رکھتا ہے اور ان کی تعلیمات کو مانتا ہے، فالو کرتا ہے۔ اب ڈفرینس پہ آ جاتے ہیں ان کی عبادت گاہ۔ مسلمان عبادت کرتے ہیں گھروں میں، کہیں پہ بھی عبادت کر سکتے ہیں، نماز ادا کر سکتے ہیں، یعنی کہ اسپیسیفکلی مسلمان صرف مسجدوں میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح کرسچنز کلیسیا کی عمارت میں، کرسچن تثلیث پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی ایک میں تین ہونا۔ عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ تین خداؤں پر یقین رکھتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ وہ ایک خدا کو مانتے اور فالو کرتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس طرح مسلمان صرف اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہیں۔ مسلمانوں کی کتاب قرآن مجید ہے، جس کے 30 پارے ہیں اور 114 سورتیں ہیں، اس طرح وہ اس پہ ایمان رکھتے ہیں۔ جبکہ کرسچنز کی کتاب کو انجیل سمجھا جاتا ہے، بائبل ہے جس کو انجیل سمجھا جاتا ہے، جو کہ مختلف کتابوں کا مجموعہ ہے، جس کے 2 بڑے حصے ہیں، اولڈ ٹیسٹمنٹ اینڈ نیو ٹیسٹمنٹ۔ کرسچنز ان کو فالو کرتے ہیں۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ کو جیوز فالو کرتے ہیں اور نیو ٹیسٹمنٹ کو کرسچنز اولڈ ٹیسٹمنٹ کو، ایک پرانے عہد نامے کو ایک ہسٹری کے طور پہ پڑھتے ہیں، جسٹ ایک ہسٹری کے طور پہ فالو کرتے ہیں، اور نیو ٹیسٹمنٹ کو فالو کرتے ہیں۔ کرسچنز یہ سمجھا جاتا ہے کہ بائبل کی پہلی 4 کتابیں ان کو انجیل مقدس سمجھا جاتا ہے، باقی اس میں توراۃ، زبور اور باقی صحیفے اور مختلف چیزیں شامل ہیں۔ مسلمانوں میں شیخ ہوتے ہیں، امامز ہوتے ہیں اور ملا ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں، جبکہ کرسچینٹی میں پادری ہوتے ہیں، پریسٹ ہوتے ہیں، بشپس ہوتے ہیں، پوپ ہوتا ہے۔ ایک اور بڑا فرق یہ سمجھا جاتا ہے کہ مسلمان سال میں 30 روزے رکھتے ہیں۔ 30 روزے مسلمانوں پر فرض ہیں، وہ انہوں نے رکھنے ہی رکھنے، جبکہ کرسچینٹی میں لینٹ منایا جاتا ہے 40 ڈیز کا، لیکن وہ فرض نہیں ہے، ان پہ 40 روزے فرض نہیں ہے، وہ کسی بھی دن کوئی بھی روزہ کسی بھی ضرورت کے تحت رکھ سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کرسچن اور مسلمانوں کی عیدوں میں سیلیبریشنز کیا ہوتی ہیں۔ مسلمان عید الاضحیٰ اور عید الفطر مناتے ہیں، جبکہ کرسچنز کرسمس مناتے ہیں جو کہ 25 دسمبر کو آتی ہے، اور جیزس کی برتھ مناتے ہیں، اور ایسٹر مناتے ہیں، اور کرسچنز ایسٹر مناتے ہیں اور لینٹ مناتے ہیں اور نیو ایئر مناتے ہیں۔ یہ ویڈیو ایک جنرل ویوز ہیں میرے، ہو سکتا ہے کوئی ڈیفرنٹ اسکول آف تھاٹس ہوں جو کہ ڈیفر کرتی ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو لائک، کمنٹ اینڈ سبسکرائب کیجیے۔ کوئی کمنٹ سجیشن دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں لکھ لیجیے۔